आईने पाकिस्तान में लिखा हुआ है Absolutely. हमने जो वन की है उस पे मिलेगी, उन्होंने जो वन की उस पे मिलेगी। तो आप मान रहे हैं ये हमारा हक नहीं है? नहीं, ये सीटें हमें नहीं मिल सकती, ना मिलनी चाहिए। अगर मिल जाए कल को तो आप फिर भी खड़े होकर कहेंगे ये हमारा हक नहीं है? मैं तो कहूंगा नहीं, मैं आज ने भी ये सुनी स्टैंड लिया, हमें नहीं मिल सकती, मिलेगी तो मैं कहूंगा गलत। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, महर बुखारी ने नून लीग के बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह को अपने सवालात में ऐसा फंसाया कि बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह ने खुद इस बात का ऐलान कर दिया कि पीटीआई को जो मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए वो नून लीग को नहीं मिल सकती। अगर नून लीग को मिल गई तो इस पर सबसे पहले आवाज उठाने वाला मैं हूँगा कि नून लीग ये गलत कर रही है। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सियासत पे एक मुसलसल तज़ब्ज़ुब की कैफियत तारी है जिसमें एक नौ मुंतखब हुकूमत पे इतनी बड़ी छाप लगी है कि आपने चुराया हुआ मैंडेट है जिससे आप हुकूमत बनाने बैठ रहे हैं। ऐसी कैफियत में अगर आप किसी और की रिजर्व सीट्स लेने के दर पे पहुंच जाएं, कैसा लगेगा? अगर तो ये बात पहली दफा हो तो मुझे भी परेशानी हो। मैं तो जब से सियासत में थोड़ा बहुत आया हूँ मैं यही सुन रहा हूँ, और खास तौर पे पीटीआई जमहूरियत की उस सेंस को नहीं यकीन रखती जिसको हम रखते हैं। आप रखते हैं भी सर? मुझे तो आपकी मैंने ये कहा है कि जमहूरियत की उस सेंस को। कौन सी सेंस को? सेंस ये है कि आप गवर्नमेंट में भी बैठ सकते हैं, अपोजिशन में भी बैठ सकते हैं। अब अगली बात देखें, मैं एक सवाल कर लूं, मैं एक फिक्रा कह लूं, अभी भी मैं भी कहता हूं, सब कहते हैं लार्जेस्ट वोट लिया उन्होंने, हम नंबर 2 थे और कोई एक पार्टी गवर्नमेंट नहीं बना सकती थी, किसी के साथ मिलना था, वो किसी सर ये सारी बातें आगे चलो, मैं आपसे आपने कहा ना कि अभी तासुर ये कि आप चोरी किए हुए मैंडेट में, आपके अपने लीडरान अपने हलकों में हारे हुए हैं। फॉर्म 45, मैं तासुर की बात कर रही हूँ ना, फॉर्म 45 खुल गए तो ये लीडर भी नहीं अभी आगे। अब सवाल ये सर, ऐसे सूरत हाल के अंदर अगर आप उनकी रिजर्व सीट्स की बंदर बांट में भी चले जाएं, कौन सी जमहूरियत, कौन से वैल्यूज, कौन से प्रिंसिपल्स, ये अच्छा लगेगा? पहले तस्सुर पे आ जाएं। तस्सुर नहीं, मेरा यकीन है कि इमरान खान फाशिस्ट है। अब मेरा तस्सुर सुन लें। मेरा अपना जवाब देना। नहीं, मैं जवाब दे रहा हूँ आपको। तस्सुर क्या होता है? वॉट अबाउटिज्म पे आ जाए। नो, मैं ये बता रहा हूँ आपको कि तस्सुर की बात कर रहे हैं तो मैं भी तस्सुर बता देता हूँ। तस्सुर की क्या बात है? तस्सुर तो होते रहते हैं। बट पॉलिटिक्स में सर आप लोग परसेप्शन की ऐसी मार खा के बैठे हैं, 17 माह की ऐसी मार खा रही है कि आप पाँव पे खड़े नहीं हो सक रहे हैं। मैं खुद देख, ये बात ठीक है, मैं हक में था अल्लाह लिल्लाह कि जब नो कॉन्फिडेंस हुआ इलेक्शन में जाना चाहिए। एक मैं 16 माह की कफाल में से पे खुश नहीं, ये बात ठीक। और उधर जो बात सही है मैं मान, आपको डबल जेपीडी हुई है। दूसरी तरफ इमरान खान हमने सबसे ज्यादा सफर किया है, मैं मानता हूँ। हमें बहुत पॉलिटिकल नुकसान हुआ है। फिर आप कहते हैं तासुर, अब आप स्टोलन मैंडेट की हुकूमत वाले तासुर, एक माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं। और ये तासुर 13 में भी था। मैं बैरिस्टर साहब आप जैसे बंदे से, माकूल बंदे को मैंने आज दावत दी कि वो मुझे कोई लॉजिक समझाए कि यार अब आप उनकी नशिस्तें, रिजर्व सीट्स भी लेने की, हम नहीं, इसमें लॉजिक सर, आई मीन मैं बताती हूँ, अगर बेहतर होता कि आप खामोश हो जाते, ये मलबा भी इलेक्शन कमीशन के सर जाने देते जिसको इतनी दुआएं और इतनी इज्जत दे रही है पूरी कौम, एक इज्जत और दे देती और ऑटोमेटिकली अगर उनको लगता गो के फैसले मौजूद हैं इन द फील्ड के ये नॉन ट्रांसफरेबल है, ये प्रोपोर्शनेट सीटें, कोटा आपकी सीटों के मुताबिक मिलता है, ये नॉन ट्रांसफर, इससे आप नहीं मुस्तफीद हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला भी देना था, अल्हम्दुलिल्लाह दे लेते, आप बेनिफिशरी बन जाते। आप जो दरवाजा खटखटा के गए हैं कि हेलो ये सीटें हमें दे दो, क्या बात है सर? मेरा मतलब है कि ये स्ट्रेटेजी या हिकमत अमली का मसला है। मैं यू एग्री विद इट? नहीं, मैं होता तो मैं मशवरा, ये तो मजीद आपको डेंट करके खत्म कर देगा। मैं आपसे कह रहा हूं, मैं होता तो मशवरा नहीं देता। ये जाते पीटीआई वाले, पीटीआई तो नहीं कहना चाहिए, सुन्नी इत्तेहाद वाले, मैं यही मशवरा देता कि हमें नहीं करना चाहिए। जैसा कि मैं ये कह रहा हूं कि हमें नो कॉन्फिडेंस के बाद मैं मियां नवाज शरीफ साहब, इतने गलत सियासी फैसले हैं जिसका पे ब्रंट आप लोगों को उठाना पड़ता है। आइन प्रोपोर्शनल सीट्स का जिक्र करते हैं, मैं इतना कह सकता हूं, मैं इतने नहीं, मैं तो देखो सीधी सी बात है, मैं ये कहता हूं कि हमें नहीं जाना चाहिए था। मैं ये कहता हूं कि हमें उस वक्त इलेक्शन में जाना चाहिए था। वो गलती हो गई, अब फिर गलतियां दोहरा रहे हैं। नहीं, मैं तो देखो कह मैंने बार बार इसलिए आपको कहा ना सर कि एक जवाब दे दिया, सवा तोहमत लगी हुई है। एक चोरी का मैंडेट, उसके ऊपर जाली मैंडेट, उसके ऊपर माइनॉरिटी गवर्नमेंट, सोने पे सुहागा, उनकी सीटें भी हमें दे दो। मेरा मतलब है कमाल हो गया है। मैंडेट का चोरी तो मैंने इस्लाम पेश करना चाहिए जो मैंडेट है। एक बात जहन में रखें, हर इलेक्शन साइकिल में 20-23 मिलियन नौजवान आ रहा है, वो आज आप उसके जहन के ऊपर नक्श कर रहे हैं अपने। पहली बात ये है कि मैंडेट करेगा आप, ये मैं इत्तेफाक से कहता हूं कि हमने पॉलिटिकली लूज किया है और करने जा रहे हैं। मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूं, हमने इस दफा मंशूर कमेटी में शामिल था, हमने बहुत कोशिश की है। कल आपने मरियम बीबी की स्पीच में देख लिया होगा कि हमारा जो ट्रेडिशनल व्यू होता था हमारी पार्टी का मेगा प्रोजेक्ट पे था। अभी देखें मरियम साहबा ने जो तकरीर की वो बदली हुई है, उन्होंने कहा एजुकेशन में जाएंगे, इंशाल्लाह उसके ऊपर अमल दरामद भी। नहीं, हम ये कहते हैं कि नौजवान, समझ नहीं आ रही,
ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کرے نوجوانوں کو ایڈریس کرنا ہے، خواتین کی مسائل کو ایڈریس کرنا ہے، باتوں میں نہیں کرنا نا. نوجوان آج کہہ رہے میں نے ادھر ووٹ ڈالا ہے اور وہ ووٹ کی مناسبت سے 30 ریزرو سیٹیں نکلتی ہیں، مگر وہ بھی یہ لے کے جا رہے ہیں. وہ تو آپ اپنے آپ پہ مہر تصدیق سب کر رہے ہیں کہ ہم چور ہیں. میں آپ کے بھلے کے لیے کہہ رہی ہوں سر، سمجھ رہے ہیں نا. آپ کے مشورے کی بڑی مہربانی. نہیں اپنا مشورہ آگے بھی دیں. اگر اینکر کو مشورہ کیا کرنا ہے، اگر اینکر کو مشورہ دینے کا حق ہے تو بڑی نہیں، اصولی سٹینڈ تو ہے لا کے اندر یہ سیٹیں ہمیں نہیں مل سکتی. ایڈمٹ کر رہے ہیں نہیں مل سکتی. دیکھیے ہوا کیا لا یہ کہتے ہیں، لا یہ درخواست لے کے الیکشن کمیشن کیوں؟ نہیں مجھے نہیں معلوم. میں تو ایز اے قانون دانا مجھ سے پوچھیں گے، بتا رہا غلط ہے. ہمارا رائٹ کتنا ہے؟ آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے پرپورشنیٹ ٹو سیٹ 1. ایبسولوٹلی. ہم نے جو 1 کی ہے اس پہ ملے گی، انہوں نے جو 1 کی اس پہ ملے گی. مجھے نہیں معلوم کیا ہے. تو آپ مان رہے ہیں یہ ہمارا حق نہیں ہے؟ نہیں، یہ سیٹیں ہمیں نہیں مل سکتی، نہ ملنی چاہیے. اگر مل جائیں کل کو تو آپ پھر بھی کھڑے ہو کر کہیں گے یہ ہمارا حق نہیں ہے؟ میں تو کہوں گا نہیں. میں رفیق نے بھی اصولی سٹینڈ لیا، بہت سونے سے. میں تو کہہ رہا ہوں اینی پوزیشن نا. اچھا اب مجھے اجازت دیجیے، ملے گی تو میں کہوں گا غلط. ٹھیک ہے. اب مجھے بات بتائیے، میرے لیے خبر ہے، اچھی خبر ہے. اصولی سٹینڈ ہے سر. لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ میرے سامنے پڑا ہے. یہ کہتا ہے بیسکلی اس کے اندر کہہ رہا ہے کہ یہ پروویژن جو لا کی ہے، ریزرو سیٹس ہیو بین ایلوکیٹڈ پروپورشنلی اکارڈنگ ٹو دی سیٹس obtained in general election by the political parties and those seats which come in the entitlement of any party are not transferable. نہیں یہ ٹھیک ہے نا، ہو گیا. آپ اس بات پہ کلیئر ہیں کہ ہمیں نہیں ٹرانسفر ہو سکتا، ہمیں نہیں مل سکتا. تھکا ہوا فیصلہ ہے، آئین کے اندر لکھا ہوا ہے. اس کے اندر ایک اور فیصلے تو میں ویسے نہیں مانتا، آئین میں لکھا ہوا ہے. میں کہہ رہا ہوں آپ بحث کیوں کرتے ہیں میرے ساتھ؟ ایک اور بات اس کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ آن دا ادر ہینڈ نان ایکسیپٹنس آف دا لسٹ میں نان ایکسیپٹنس یعنی کہ اگر آپ لسٹ کی نان ایکسیپٹنس ہو اٹ ول ناٹ بی بینیفیشیل ٹو اینی ادر پارٹی. یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ آرگومنٹ تب کریں جب میں آپ سے کہہ رہا ہوتا کہ مجھے ملنی چاہیے. اس کو تو میں ویسے نہیں مانتا، میں آئین کو مانتا ہوں. اچھا تو ہمارے ایسے ہی ہیں. تو یہ غلط کیا ہے؟ آئین کے اندر جتنی ہماری پارٹی کی سیٹیں جیتی ہوئی ہیں بس وہی ملیں، اس کے پرپورشنیٹ ملیں گی. زبردست. ناظرین آپ اندازہ کیجئے کہ الیکشن کمیشن کس حد تک بے ایمان اور بدنیت ہوا ہے کہ پہلے پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلّا چھینا گیا، اس کے بعد ان کے الیکشنز پر بھرپور طریقے سے ڈاکہ ڈالا گیا. اب جب پی ٹی آئی کے امیدوار دھاندلی ہونے کے باوجود جیتے تو الیکشن کمیشن ایک اور غیر آئینی کام کرنے جا رہا ہے کہ سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستیں نہ دی جائیں. ناظرین ایسا لگ رہا ہے جیسے پہلے ہی صورتکاروں نے یہ پلاننگ کر رکھی تھی، طے کیا ہوا تھا کہ ہم نے کس طرح سے پی ٹی آئی کو پہلے توڑنا ہے، پھر ان سے انتخابی نشان بلّا چھیننا ہے، اس کے بعد الیکشنز پر ڈاکہ ڈالنا ہے اور اس کے بعد انہیں مخصوص نشستیں بھی نہیں دینی. ناظرین یہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک بار آئین کو نہیں توڑا گیا بلکہ الیکشن کمیشن بہت بار آئین کو توڑنے کا مرتکب ہو چکا ہے. ناظرین اب تو نون لیگ کے بیرسٹر ظفر اللہ نے خود کہہ دیا کہ آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ایک پارٹی کی نشستیں دوسری پارٹی کو دی جائے، لہٰذا ایسا ہونا ممکن ہی نہیں. اگر نون لیگ نے ایسا کیا تو پھر اس کے خلاف میں خود آواز اٹھاؤں گا. نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو الیکشن کمیشن میں ہاتھوں میں کشکول اٹھائے بھیک مانگ کر پی ٹی آئی کی وہ نشستیں مانگ رہے ہیں جو پی ٹی آئی کا حق بنتی ہیں، تو یہ پی ٹی آئی کے ساتھ سراسر زیادتی ہے اور یہ غیر آئینی کام ہے. لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی اگر ایسا کر رہی ہیں تو اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں، کیونکہ یہ دونوں پارٹیز پہلے ہی آئین کے ساتھ شروع سے ہی بغاوت کرتی آئی ہیں اور آئین سے روگردانی کرتی رہی ہیں. ان کا مقصد صرف اپنے ذاتی مفادات حاصل کر کے اس ملک پر مسلط ہونا ہوتا ہے، چاہے اس کے لیے انہیں بوٹ پالش کرنے پڑے یا کسی کی بھی چاپلوسی کرنی پڑے، اور ہر طرح کا غیر آئینی اور غیر قانونی کام بھی کرتے ہیں. افسوس کی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کے وہ ادارے جنہوں نے حلف اٹھایا ہوتا ہے، اس بات کا عہد کیا ہوتا ہے کہ وہ ملک و قوم کے ساتھ روگردانی نہیں کریں گے اور غداری نہیں کریں گے، لیکن آج کچھ اداروں میں بیٹھے ہوئے ایسے لوگ بھی ہیں جو آج آئین سے بغاوت کر رہے ہیں، ملک و قوم سے روگردانی کر رہے ہیں، لیکن آج ان کا احتساب کرنے والا کوئی بھی نہیں. ناظرین اگر الیکشن کمیشن اتنا کچھ کرنے کے باوجود اگر آج یہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہیں دیتا تو پھر ملک کس طرح سے سیاسی استحکام کی طرف جائے گا، ملک میں مزید بحران اور تباہی کی طرف بڑھ جائے گا. لہٰذا الیکشن کمیشن کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور سپریم کورٹ جو حلف اٹھاتا ہے پاکستانی عوام کے بنیادی حقوق کا محافظ ہے، آج وہ بھی خاموش ہے. چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش ہے کہ ملک میں جو ظلم و بربریت اور فسطائیت کا نظام چل رہا ہے، آئین کو پامال کیا جا رہا ہے، اس پر ایکشن لیں. جب پاکستان کا آئین اس بات پر متفق ہے اور اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ایک پارٹی کی نشستیں دوسری پارٹی کو دی جائیں، تو پھر یہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ الیکشن کمیشن کو فیصلہ کرنے میں اتنی دیر کیوں لگ رہی ہے. اس پر الیکشن کمیشن کی بدنیتی واضح نظر آ رہی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح کی پیچیدگی یا ٹیکنیکل ریزنز نکال کر پی ٹی آئی کو اور سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستوں سے محروم کرنا چاہتے ہیں. لیکن اب تو نون لیگ کے اندر سے بھی اس پر آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، وہ بھی اس بات پر متفق نہیں ہو رہے. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے، کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.